नामे रसूल पाक मिटाया है न जाएगा, नामे रसूल पाक मिटाया है न जाएगा, नामे रसूल पाक मिटाया न जाएगा। ये वो दिया है जिस को बुझाया है न जाएगा, नामे रसूल पाक मिटाया है न जाएगा। के लिए हाफिज हम्माद अहमद साहब को आवाज दे रहा हूं कि वो माइक पर तशरीफ ले आए और कुरान पाक के हवाले से एक नज़्म पेश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। स्टेज पर तशरीफ फरमा हजरत मौलाना मुफ्ती फजलुर रहमान साहब मज़ाहिरी, मौलाना तौकीर साहब कासमी कारी सैफुर रहमान साहब, मुफ्ती बिलाल साहब, मौलाना शमशाद साहब, मौलाना अब्दुल अजीम साहब और हमारे बड़े मुफ्ती उबैदुर्रहमान साहब कासमी। मैं सबकी शिरकत चाहते हुए आप हजरात के सामने चार मिसरों से शेरी सफर का आगाज करता हूँ। मुलाहजा करें। मेरे ना वही पसंद है, जीना पसंद है, सारे जहां में शहर मदीना पसंद है, मदीना पसंद है, सारे जहां में शहर मदीना पसंद है, कि मेरी नजर में इत्र की खुशबू भी कुछ नहीं, मेरी नजर में इत्र की खुशबू भी कुछ नहीं, जितना मेरे नबी का पसीना पसंद है, जितना मेरे नबी का पसीना पसंद है। आइए हजरत मुकम्मल आप हजरत के सामने नज़्म पेश कर रहा हूँ। ये जलसा चूंकि दस्तार बंदी का है, अजमत कुरान के ऊपर मुलाहजा करें। इरशाद कि कुरान और साहिब कुरान जिंदाबाद, मेरे साथ आप भी बोलें, कुरान और साहिब कुरान जिंदाबाद, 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 सारे जहां के हाफिज कुरान जिंदाबाद, सारे जहां के हाफिज कुरान जिंदाबाद, उम्मत की मगफिरत का है सामान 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 जिंदाबाद, कुरान जिंदाबाद है कुरान जिंदाबाद, कुरान जिंदाबाद
باد ہے قرآن زندہ باد۔ اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ کریں، فاراز جو کیا تھا وہ اعلان زندہ باد، اعلان زندہ باد، فاراز جو کیا تھا وہ اعلان زندہ باد، فاراز جو کیا تھا وہ اعلان زندہ باد۔ میرے رسول پاک کا فرمان زندہ باد، میرے رسول پاک کا فرمان زندہ باد، قرآن اور صاحب قرآن زندہ باد۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں، جھٹلاؤ گے خدا کی میری کتنی نعمتیں، جھٹلاؤ گے خدا کی میری کتنی نعمتیں، جھٹلاؤ گے خدا کی میری کتنی نعمتیں، جھٹلاؤ گے خدا کی میری کتنی نعمتیں۔ قرآن میں جب ہے سورہ رحمان زندہ باد، قرآن اور صاحب قرآن زندہ باد، ان سے ملا عروج محمد کے دین کو، ان سے ملا عروج محمد کے دین کو، ان سے ملا عروج محمد کے دین کو، ان سے ملا عروج محمد کے دین کو۔ طلحہ زبیر خالد و سلمان زندہ باد، طلحہ زبیر خالد و سلمان زندہ باد۔ اور آخری شعر ملاحظہ کریں، محشر میں بخشوائے گا دس فرد کو شمیم، محشر میں بخشوائے گا دس فرد کو شمیم، محشر میں بخشوائے گا دس فرد کو شمیم، محشر میں بخشوائے گا دس فرد کو شمیم۔ ہر خوش نصیب، ہر خوش نصیب حافظ قرآن زندہ باد، قرآن اور صاحب قرآن زندہ باد، سارے جہاں کے حافظ قرآن زندہ باد، قرآن اور صاحب قرآن زندہ باد۔ السلام علیکم۔